जिसे तुम मेरी हमाकत कह रहे हो, अभी थोड़ी देर बाद उस हमाकत का नतीजा तुम्हारे सामने आ जाएगा। उसके बाद तुम्हें शायद ये सोचने का मौका भी ना मिले कि हमाकत का मतलब क्या होता है। इमरान ने इसी तरह सर्द लहजे में जवाब देते हुए कहा, ओहो, अपने आप को देखकर भी तुम अभी तक ख्वाब देखने में मसरूफ हो। ये ठीक है, तुमने इंतहाई अय्यारी से ना सिर्फ मुझ पर काबू पा लिया था बल्कि हेडक्वार्टर भी ट्रेस कर लिया था। लेकिन तुम शायद ब्लड हाउंड्स को आम मुजरिमों की तंजीम समझ बैठे थे। ऐसी बात नहीं, हमारे हेडक्वार्टर साइंसी लिहाज से भी बेहद महफूज है और मुझे सिर्फ शहनशाह के मरने का इंतजार था। उसके बाद पाजान पर मेरा कब्जा होता, मैं पाजान का असल हाकिम होता, लॉर्ड फ्लिंक के नाम से। लॉर्ड फ्लिंक के नाम मैंने यहाँ के बहुत बड़े मुहैयर और सही आदमी के तौर पर मशहूर किया हुआ है। लॉर्ड फ्लिंक इस कदर सही और मुहैयर है कि पूरा पाजान उसके गुण गाता है। इसलिए शहनशाह के मरने के बाद जब लॉर्ड फ्लिंक शहनशाहत पर कब्जा करेगा तो किसी को कोई एतराज ना होगा, क्योंकि शहनशाह की औलाद नहीं है। राजी सिंह ने फातिहाना अंदाज में कहा। ओ, तो ये इरादे हैं तुम्हारे बहुत खूब। फिर तो मैं अपने सामने मुस्तकबिल के शहनशाह पाजान को देख रहा हूँ। लेकिन शहनशाह तो बड़े खुले जहन और दिल के मालिक होते हैं, जबकि तुम्हारा जहन अभी तक घटिया मुजरिमों जैसा है। जिस तरह तुम हमें यहाँ डालकर हम पर साइंसी हुर्बे इस्तेमाल कर रहे हो, उससे तो यही जाहिर होता है। इमरान ने मुंह बनाते हुए जवाब दिया, तुम ऐसी बातें करके अपने लिए आसान मौत तलब करना चाहते हो। ऐसी बात नहीं। तुम्हारे लिए तो मुझे जिस कदर भी घटिया बनना पड़ा मैं बनूंगा। राजी सिंह ने कहा, तो फिर मुझे भी तुम्हारी ही सतह पर आना होगा। ठीक है, ऐसे ही सही। इमरान ने होंठ बींचते हुए कहा, तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। ये कैबिन बज़ाहिर शीशे का बना हुआ है, लेकिन ये फौलाद से भी ज्यादा मजबूत है। राजी सिंह ने सर हिलाते हुए जवाब दिया, अभी मालूम हो जाता है। इमरान ने कहा और तेजी से पीछे हटने लगा। बाकी साथी भी अब होश में आ चुके थे। मैं तुम्हारा तमाशा देखूंगा, तुम पहले अपनी हसरतें निकाल लो, उसके बाद मैं अपनी कार्रवाई शुरू करूंगा। राजी सिंह ने इस तरह कहा जैसे वो इमरान की उन हरकतों से वाकई लुत्फ लेना चाहता हो। कैप्टन शील, इधर मेरे सामने आकर खड़े हो जाओ। मैं चाहता हूँ कि राजी सिंह मेरी शक्ल ना देख सके, क्योंकि जादू का अमल करते वक्त चेहरा बिगड़ जाता है। इमरान ने कहा और कैप्टन शील उसकी बात सुनकर तेजी से उठा और इमरान के सामने आकर खड़ा हो गया। हा हा हा, तुम कब तक अपना मसाशुदा चेहरा मुझसे छुपाओगे? तुम छुपा भी नहीं सकते। राजी सिंह का फातिहाना कहकहा सुनाई दिया, लेकिन उस दौरान इमरान ने तेजी से पलके झपका कर कैप्टन शकील को आई कोर्ट में समझाना शुरू कर दिया और चंद लम्हों बाद कैप्टन शकील ने सर हिला दिया और वो तेजी से सफदर की तरफ मुड़ गया और उसने उसी अंदाज में पलके झपकाना शुरू कर दी। हाँ तो शहनशाह पाजान साहब, आपकी शहनशाहत की ताजपोशी फिर कब हो रही है? इमरान ने दोबारा राजी सिंह से मुखातिब होकर कहा, तुम कोई करतब दिखा रहे थे, दिखाओ। रुक क्यों गए? राजी सिंह ने तंजिया अंदाज में हंसते हुए कहा, करतब दिखाना चाहते हो? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ दिखाओ, मैं भी देखूं कि मौत को सामने देखकर तुम जैसों की जहनी हालत कैसी हो जाती है। राजी सिंह ने कहा, तो अपने इस ईगल टाप को भी बुला लो, वो बेचारा ये कुर्तब देखने से ना रह जाए। इमरान ने जवाब दिया, ईगल टाप इधर आओ। ये इमरान कोई कुर्तब दिखाना चाहता है। मेरे पास बड़ा वक्त है, जल्दी नहीं है। हम इत्मीनान से उन पर अजाब नाजिल करते रहेंगे। आज की सारी रात इस काम पर लगेगी। राजी सिंह ने तंजिया अंदाज में कहा और वो नौजवान तेज तेज चलता हुआ उस अंधेरे कोने से निकला और आकर खामोशी से राजी सिंह के जरा पीछे रखी हुई कुर्सी पर बैठ गया। उसके चेहरे पर कदरे उकताहट के आसार थे। हाँ भाई, तुम लोग भी तैयार होकर मेरा कुर्तब देखने के लिए आ जाओ। इमरान ने मुड़कर अपने साथियों से कहा और उन्होंने आहिस्ता से सर हिला दिए। हाई कोर्ट में होने वाली गुफ्तगू सब तक पहुंच चुकी थी और कैप्टन शील दाएं तरफ दीवार के करीब जाकर खड़ा हो गया। चलो फिर कुर्तब शुरू। इमरान ने हाथ उठाकर शोभदा बाजों की तरह कहा। दूसरे लम्हे एक तरफ खड़ा सफदर यकलह तोड़ता हुआ कैप्टन शील की तरफ बढ़ा। कैप्टन शील के करीब पहुंचकर उसने उछलकर फिजा में कलाबाजी खाई और उसकी दोनों टांगें सीधे कैप्टन शील की गर्दन के गिर्द जम गईं और उसका जिस्म कमान की तरह मुड़ गया। उसी लम्हे इमरान बिजली की सी तेजी से दौड़ा और उसने उछलकर अपनी टांगें नीचे को झुके हुए सफदर की गर्दन में डाली और दूसरे लम्हे हैरत अंगेज तौर पर इमरान और सफदर दोनों के जिस्म सीधे होते गए। पलक झपकने के वक्फा में वो सीधे एक दूसरे के कांधों पर खड़े नजर आए। कैप्टन शकील नीचे था, उसके कांधों पर सफदर और सफदर के कांधों पर इमरान। और उसी लम्हे इमरान का हाथ बुलंद हुआ और उसके साथ ही कटाक की आवाज़ उभरी और कैबिन के सामने वाली दीवार में एक दरवाज़ा नमूदार हुआ। दूसरे लम्हे तनवीर और नुमानी बिजली किसी तेजी से बाहर लिपके और फिर राजी सिंह और वो नौजवान ईगल टाप चीखते हुए कुर्सियों समेत नीचे जा गिरे।
उसी लम्हे इमरान ने छलांग लगाई और कलाबाजी खाकर सीधा कैबिन की फर्श पर आ खड़ा हुआ। उसके बाद सफदर ने भी छलांग लगा दी। इमरान तेजी से बाहर लिपका। नुमानी और तनवीर ने अलबत्ता इस दौरान टांगे मार मार कर रांची सिंह और उसके साथी का बुरा हशर कर दिया और वो कुर्सियों में फंसे होने की वजह से जवाबी रद्द-ए-अमल भी जाहिर ना कर पा रहे थे। बस रुक जाओ, इमरान ने करीब पहुंचकर कहा और तनवीर और नुमानी हाँफते हुए पीछे हट गए। इस दौरान सारे साथी खौफनाक कैबिन से बाहर आ गए। उन दोनों को उठाकर इस कैबिन के अंदर फेंक दो, अब ये हुदी सजाब का मजा चखेंगे, ये जो हमें छिकाना चाहते थे, इमरान ने करख्त लहजे में कहा। और तनवीर और नुमानी एक बार फिर आगे बढ़े और उन्होंने उनके फड़कते हुए जिस्म कुर्सियों से खींच कर निकाले और इस तरह उन्हें उछाल कर कैबिन के अंदर फेंक दिया जैसे किसी कुत्ते की लाश को फेंका जाता है। इमरान इस दौरान दौड़ता हुआ उस अंधेरे कोने की तरफ बढ़ गया। वहां ट्रॉली वाली मशीन मौजूद थी, उसका कनेक्शन दीवार में लगा हुआ था और फिर इमरान ने उसका एक हैंडल खींचा तो खटाक की आवाज़ के साथ ही कैबिन में नमूदार होने वाला दरवाज़ा बंद हो गया और फिर इमरान ने उसके मुख्तलिफ बटन दबाए और वापस उन कुर्सियों की तरफ बढ़ आया जहां उसके साथी खड़े थे। रांची सिंह और ईगल टॉप दोनों ही अब उठकर पागल कुत्तों की तरह चीखते हुए कैबिन में दौड़ते फिर रहे थे। हाँ तो मुस्तकबिल के शहंशाह पाजान साहब, अब आपकी तहत नशीनी का आगाज कर दिया जाए। इमरान ने एक तरफ पड़ी हुई मशीन उठाकर उसका बटन दबाते हुए कहा। तुम वाकई जादूगर हो, शैतान हो, माफूकुल फितरत आदमी हो, मैं अपनी शिकस्त तस्लीम करता हूँ, मुझे माफ़ कर दो। कैबिन के अंदर से रांची सिंह ने बेएहतियात दोनों हाथ जोड़कर बुरी तरह गिड़गिड़ाते हुए कहा, सुनो, अगर तुम वाकई ऐसा चाहते हो तो अब मुझे अपने हेडक्वार्टर और उसके अंदर मौजूद अफराद की मुकम्मल तफसीलात बता दो। मेरा वादा कि तुम्हें इस कैबिन से निकाल दूंगा। इमरान ने यकला सर्द लहजे में कहा। नहीं नहीं, ये तो नामुमकिन है, ऐसा होना नामुमकिन है। रांची सिंह ने फौरन ही एहतजाजी अंदाज में चीखते हुए कहा। ठीक है, फिर भुगतो, इमरान ने कहा और मशीन पकड़े दोबारा ट्राली की तरफ बढ़ गया। उसने जाकर मशीन के 2-3 बटन बैक वक्त दबाए तो कैबिन से खौफनाक चीखों की आवाज़ें बुलंद हुईं। इमरान ने मुड़कर देखा तो रांची सिंह और उसका साथी पानी से निकली हुई मछली की तरह फर्श पर फड़क रहे थे और कैबिन की छत से धागे से निकल कर उनके जिस्मों से लिपटते जा रहे थे। उनकी हालत वाकई बेहद खराब थी। चंद लम्हों बाद ही वो तड़प कर साकित हो गए, लेकिन धागे मुसलसल गिर रहे थे और बाकायदा जिस्मों से लिपट कर इस तरह रेंग रहे थे जैसे वो धागों की बजाय जिंदा कीड़े हों। जो धागे फर्श पर पड़े हुए थे वो भी रेंग कर उन दोनों के जिस्मों की तरफ बढ़ते जा रहे थे। इमरान ने वापस तेजी से बटन ऑफ किए तो तमाम धागे तेजी से बुलंद होकर छत में गायब होने लगे। हासी खौफनाक किस्म की चीज़ है ये, इमरान ने कहा और वापस मुड़ आया। तुम सब यहीं खड़े रहो, मैंने समझा था कम अज़ कम बाहर की सूरत हाल अब तक चेक कर ली होगी तुमने, इमरान ने कहा। और ठीक है, सफदर ने कहा और फिर सिवाय जूलिया के बाकी सब हालात की तरफ बढ़ गए। तुमने कमाल कर दिया इमरान, वरना मैं तो इस बार अपनी मौत को यकीनी समझ बैठी थी, जूलिया ने बड़े अकीदतमंदाना अंदाज में कहा। तुम्हें शादी से पहले तो नहीं मरने दूंगा मैं, ये मेरा वादा रहा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और जूलिया इस बार बजाय नाराज़ होने के बेएख्तियार हंस पड़ी। तुम बस यही फिक्रे कहते रहो और मैं किसी रोज़ कब्र में पहुंच जाऊंगी, जूलिया ने कहा और फिर तेज़ी से मुड़कर हला की तरफ बढ़ने लगी। फिक्र ना करो, कब्र में भी मौलवी साहब को ले आऊँगा, बस फीस ज़रा डबल देनी पड़ेगी, इमरान ने कहा और जूलिया मुड़े बगैर हला में से बाहर निकल गई। इमरान ने खामोशी से कुर्सी सीधी की और फिर उस पर बैठकर सोचने लगा कि अब इस खेल को ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन इस सिलसिले में वो किससे बात करे। उसे वज़ीर आज़म पर भी एतमाद न था। उसे मालूम था कि यहाँ का शहंशाह बज़ाते खुद कुछ नहीं कर सकता। अचानक उसे ख्याल आया तो वो चौंक पड़ा। उसी लम्हे उसके साथी वापस अंदर दाखिल हुए। ये एक खासी वसी इमारत है इमरान साहब, इसमें नीले रंग की मंशियात के बड़े बड़े स्टोर हैं और आदमी कोई भी नहीं, सफदर ने कहा। ओ अच्छा, मैं समझ गया, मैं भी सोच रहा था कि ये अजीबो गरीब कैबिन आखिर किस मकसद के लिए बनाया गया है। ये मंशियात की खसूसी किस्म की ईगल टॉप की तैयारी के काम आता है। ठीक है, अब बात वाज़े हो गई, इसका मतलब है इस इमारत में ईगल टॉप बाकायदा तैयार की जाती है, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा और कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। ओ, इसलिए वो इस नौजवान को ईगल टॉप का नाम दे रहा था, सफदर ने सर हिलाते हुए कहा। हाँ, पहले मैं यही समझा था कि शायद ये भी ब्लड हाउंड्स की तरह खाली नाम है, लेकिन अब नीले रंग की मंशियात की बात सामने आते ही सारी बात खुल गई। जहाँ फ़ोन है, मैं अब इस सारे खेल को ख़त्म करना चाहता हूँ, इमरान ने कहा। हाँ, एक दफ्तर नुमा कमरा है, इसमें फ़ोन मौजूद है, सफदर ने कहा और इमरान उसके साथ मुड़कर हला की तरफ बढ़ने लगा। वाकई
یہ ایک خاصی وسیع عمارت تھی۔ عمران مختلف بڑے بڑے ہال کمروں کو دیکھتا ہوا اس دفتر نما کمرے میں پہنچ گیا۔ اس نے فون کا ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ اچانک ریسیور سے ایک آواز ابھری، باس، میں ہوچنگ بول رہا ہوں، ہیڈ کوارٹر سے۔ بولنے والے نے شاید پہلے نمبر ڈائل کر دیے تھے اور عمران نے عین اسی لمحے ریسیور اٹھا لیا تھا جس لمحے گھنٹی بجنے لگی تھی۔ یس بلڈ ہاؤنڈ، عمران نے راجی سنگھ کے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ باس، آپ کے لیے اہم اطلاع ہے، سیکرٹ سروس کے چیف جناب چیکو کی کال آئی ہے کہ شہنشاہ پاجان کی طبیعت اچانک بگڑ گئی ہے اور ڈاکٹروں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ جناب چیکو نے کہا ہے کہ یہ اطلاع فوراً آپ تک پہنچا دی جائے۔ دوسری طرف سے کہا گیا، اور عمران کو چونکہ راجی سنگھ پہلے ہی اس بارے میں بتا چکا تھا اس لیے وہ سارا کھیل سمجھ گیا۔ تم چیکو سے میری بات کراؤ اس نمبر پر۔ عمران نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، یس باس، ہولڈ آن کرے۔ دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا، اور عمران نے فون کے ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھتے ہوئے ارد گرد موجود اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا، میں سوچ رہا تھا کہ شہنشاہ کو فون کر کے بلڈ ہاؤنڈز کے خلاف ان کا ہاتھ دستہ استعمال کروں گا، یہاں تو صورتحال ہی بدل گئی ہے۔ ہیلو، چیکو بول رہا ہوں جناب۔ اسی لمحے ریسیور سے ایک آواز ابھری، چیکو صحیح پوزیشن بتاؤ۔ عمران نے راجی سنگھ کے لہجے میں کہا، جناب شہنشاہ پاجان پر ابھی تھوڑی دیر پہلے دل کا دورہ پڑا ہے۔ وزیر اعظم فوری طور پر پہنچے تھے اور پھر انہوں نے مجھے فون کر کے کہا تھا کہ میں ملک میں حفاظتی انتظامات سخت کر دوں کیونکہ شہنشاہ کی طبیعت خاصی خراب ہے اور ڈاکٹروں نے مایوسی کا اظہار کیا ہے۔ چنانچہ میں نے فوراً ہیڈ کوارٹر کال کیا، وہاں سے پتہ چلا کہ باس بیچم کسی مشن میں ہلاک ہو گئے ہیں اور اب ان کی جگہ ہوچنگ ہیڈ کوارٹر کا انچارج ہے۔ چنانچہ میں نے اسے کہا کہ وہ آپ کو مطلع کر دے۔ دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا، ٹھیک ہے، تم فون بند کر دو، میں ہوچنگ سے بات کرتا ہوں۔ عمران نے ایک لمحہ خاموش رہنے کے بعد کہا، یس باس۔ ہوچنگ کی آواز فوراً سنائی دی، ہوچنگ، ہم نے انتہائی فوری اقدامات کرنے ہیں۔ میں نے لارفلنگ کے طور پر شہنشاہ پاجان کی وفات کی فوراً بعد ہی وہ جگہ لینی ہے۔ میں نے اس سلسلے میں ایک جامع پلان بنایا ہوا ہے، لیکن وہ پلان بیچم کو معلوم تھا۔ تمہیں بتانا پڑے گا، کیا تم ان فوری اقدامات کے لیے اپنے آپ کو تیار کر سکتے ہو؟ عمران نے چیکو کو دی ہوئی ٹپ کو فوری طور پر استعمال کرتے ہوئے کہا، یس باس، آپ حکم فرمائیں، بس ایک بار مجھے بتانا پڑے گا، پھر میں تمام انتظامات کر لوں گا۔ اگر آپ کہیں تو میں آپ کے ہیڈ کوارٹر آ جاؤں یا پھر آپ کے پاس ایگل ٹاپ اڈے پر پہنچ جاتا ہوں۔ ہوچنگ نے جلدی جلدی کہنا شروع کر دیا، نہیں، مجھے خود ہیڈ کوارٹر میں آنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، تم میرے ہیڈ کوارٹر آ جاؤ، میں خود وہاں پہنچ رہا ہوں۔ اس کے لیے میں نے ایک مخصوص گروپ بھی تشکیل دیا ہوا ہے، میں انہیں کال کر لیتا ہوں۔ اس اہم مشن کے دوران ان کے ہیڈ کوارٹر میں موجودگی ضروری ہے۔ عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، یس باس، جیسے حکم باس۔ ہوچنگ نے جواب دیا، اوکے، میں اسپیشل گروپ کو کال کر کے اس سمیت پہنچ رہا ہوں، تم پہنچو، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ کر ایک طویل سانس لیا۔ چند لمحوں تک وہ خاموش بیٹھا رہا۔ اس نے دوبارہ ریسیور اٹھایا تو دوسری طرف سے فون رکھا جا چکا تھا اور ٹون ہی آ رہی تھی۔ اسی لمحے عمران نے وقفہ دیا تھا، اس نے تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ یس، شہنشاہ ہاؤس۔ دوسری طرف سے ایک آواز سنائی دی، میں پاکستان سے علی عمران بول رہا ہوں، جہاں پرائم منسٹر صاحب ہوں گے ان سے بات کرائیں۔ عمران نے کہا، او اچھا، آپ کے متعلق ہمیں ہدایات ملی ہوئی ہیں، وزیر اعظم صاحب ابھی یہاں سے جانے ہی والے تھے۔ ایک لمحہ توقف کیجیے۔ دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا، ہیلو، پرائم منسٹر اسپیکنگ۔ چند لمحوں بعد ریسیور پر ایک بھاری اور باوقار آواز سنائی دی، میں علی عمران بول رہا ہوں جناب، ایکس2 کا نمائندہ۔ عمران نے سادہ سے لہجے میں جواب دیا، او یس، لیکن آپریٹر نے بتایا ہے کہ کال پاکستان سے آئی ہے، جبکہ ہمارا خیال تھا کہ آپ پاجان میں پہنچ چکے ہوں گے۔ وزیر اعظم کی قدرے تنزیہ آواز سنائی دی، اس وقت ہماری کال آپریٹر سن رہا ہوگا، پلیز اسے ڈائریکٹ کر دیں، میں آپ سے ایک اہم ترین بات کرنا چاہتا ہوں۔ عمران نے وزیر اعظم کی بات سنی انسنی کرتے ہوئے کہا، ایک منٹ۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور لائن پر خاموشی طاری ہو گئی۔ پھر وزیر اعظم کی آواز دوبارہ سنائی دی، اب کھل کر بات کیجیے، میں نے خصوصی بندوبست کر دیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا، سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ شہنشاہ سلامت کی طبیعت اب کیسی ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، او آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ ان کی طبیعت خراب ہے؟ یہ تو ٹاپ سیکرٹ تھا۔ وزیر اعظم کے لہجہ میں بے پناہ حیرت تھی۔ اس بات کو چھوڑیے، ایکس2 کے نمائندوں سے کوئی بات چھپی نہیں رہ سکتی، جو میں نے پوچھا ہے وہ بتائیے۔ عمران نے سرد لہجے میں کہا، اب ان کی طبیعت سنبھل گئی ہے، حالت خطرے سے باہر ہے، مگر وزیر اعظم کے لہجے میں ابھی تک حیرت کی جھلکیاں موجود تھی۔ گڈ گاڈ، اب سن لیجئے کہ میں اپنے ساتھیوں سمیت نہ صرف باجان پہنچ چکا ہوں بلکہ بلڈ ہاؤنڈ تنظیم کا ہیڈ کوارٹر، اس کے چیف بلڈ ہاؤنڈ کا ہیڈ کوارٹر اور خود بلڈ ہاؤنڈ بھی میرے سامنے موجود ہے۔ یہ تنظیم، جیسا کہ آپ نے بتایا تھا، عام مجرموں کی تنظیم نہیں ہے، بلکہ یہ تنظیم انتہائی طاقتور وسائل کی حامل ہے، اور انہوں نے اپنے ہیڈ کوارٹر میں سائنسی ایجادات بھی نصب کر رکھی ہیں، اور ویسے بھی ان کا جال بہت وسیع حلقوں تک پھیلا ہوا ہے۔
آپ کی سیکرٹ سروس کا چیف بھی ان کا آدمی ہے۔ اور اب بات سن لیجیے، آپ لارڈ فلنک کو جانتے ہیں؟ عمران نے کہا۔ لارڈ فلنک؟ او ہاں جانتا ہوں، اس کا پاجان پر بڑا ہولڈ ہے، وزیر اعظم نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ لارڈ فلنک دراصل شہنشاہ پاجان کی وفات کے بعد ان کی جگہ لینا چاہتا ہے، اور اب آپ کو بتا دوں کہ بلڈ ہاؤنڈز کا چیف ہی لارڈ فلنک ہے۔ عمران نے کہا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ وزیر اعظم کا لہجہ بتا رہا تھا کہ انہیں عمران کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا۔ میں درست کہہ رہا ہوں، اب صورتحال یہ ہے کہ مجھے ابھی تک یہ صحیح معلومات نہیں مل سکیں کہ بلڈ ہاؤنڈ تنظیم کے ہاتھ کہاں تک پھیلے ہوئے ہیں۔ اس کی 2 صورتیں ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ میں اس کے چیف کو آپ کے حوالے کر دوں اور پھر آپ اس تنظیم کے خلاف خود ہی کام کرتے رہے، عمران نے کہا۔ اصل مشکل تو یہی ہے جناب علی عمران کہ واقعی مجھے خود بھی یقین نہیں ہے کہ کیا میرا قریب ترین ساتھی بھی بلڈ ہاؤنڈز کا آدمی ہے یا نہیں۔ فوج میں بھی ان کے آدمی ہیں، اس لیے ہو سکتا ہے کہ جیسے ہی میں کوئی اقدام کروں فوراً ہی حکومت کا بھی تختہ الٹ دیا جائے۔ وزیر اعظم کے لہجے میں اس بار مودبانہ پن تھا۔ تو پھر دوسری صورت یہی ہو سکتی ہے کہ میں پہلے ان کے ہیڈ کوارٹر سے بلڈ ہاؤنڈ سے متعلق افراد کی لسٹیں آپ کو مہیا کروں، آپ فوری طور پر انہیں گرفتار کریں، اس کے بعد فائنل ایکشن ہو۔ عمران نے کہا، بالکل، اگر ایسا ہو جائے تو شہنشاہ پاجان اور حکومت پاجان آپ کی ہمیشہ مشکور رہے گی۔ وزیر اعظم نے فوراً جواب دیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، پھر آپ کوئی ایسا نمبر یا ٹرانسمیٹر فریکوینسی دے دیں جس پر میں آپ سے کسی بھی وقت براہ راست رابطہ قائم کر سکوں، عمران نے کہا، اور جواب میں وزیر اعظم نے ٹیلی فون نمبر بھی بتا دیا اور فریکوینسی بھی۔ گڈ بائے، میں پھر کال کروں گا، عمران نے کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ پکی پکائی کھیر ان کے حوالے کی جائے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو اب آپ کا کیا پروگرام ہے؟ صفدر نے سر ہلاتے ہوئے کہا، پروگرام کیا ہونا ہے، بس میں اور نعمانی یہاں سے راچی سنگھ کے ہیڈ کوارٹر جائیں گے، پھر وہاں سے ہوچنگ کو ساتھ لے کر ان کے مین ہیڈ کوارٹر، وہاں سے بلڈ ہاؤنڈ سے متعلق افراد کی لسٹیں اور ان کے اڈوں کی تفصیلات لے کر وزیر اعظم کو دے دوں گا۔ اس کے بعد وہ لوگ خود ہی سب سنبھال لیں گے۔ مجھے دراصل خطرہ تھا کہ کہیں وزیر اعظم خود بلڈ ہاؤنڈ سے متعلق تو نہیں۔ اگر وزیر اعظم کہہ دیتے کہ راچی سنگھ کو میرے حوالے کر دو اور آپ فارغ، تو میں سمجھ جاتا کہ وہ بھی اس تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، لیکن اب وہ تھیلی سے باہر کے چٹے بٹے ہیں، عمران نے کہا، اور اس کے سب ساتھی اس کے ہاتھوں کے محاورے کی مٹی پلیت ہوتے سن کر بے اختیار ہنس پڑے، اور ہم صفدر نے ہنستے ہوئے کہا، تم سب میری واپسی تک یہاں رہو گے۔ راچی سنگھ سے آخری ملاقات تو بہرحال ہونی ہی ہے، اور یہ کیبن اس ملاقات کے لیے بے حد سود مند رہے گا، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ لیکن اگر آپ کے بعد یہاں کوئی آ گیا تو، جولیا نے کہا، تو جلدی سے چارپائیوں کے نیچے چھپ جانا، عمران نے کہا، اور جولیا خفیف سی ہو کر رہ گئی۔ اب مجھے پہلے میک اپ باکس ڈھونڈنا پڑے گا۔ اچھا بھلا میک اپ کیا ہوا تھا نعمانی کے چہرے پر، لیکن شاید راچی سنگھ کو اپنی شکل پسند نہیں، اس لیے اس نے صاف کر دیا، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور پھر اٹھ کر اس نے اس دفتر نما کمرے کی تلاشی لینی شروع کر دی۔ راچی سنگھ کی آنکھیں کھلیں تو وہ حیرت سے ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ اسے یقین نہ آ رہا تھا کہ وہ کہاں پہنچ گیا ہے، کیونکہ یہ کمرہ شاہانہ شاندار خوابگاہ کے انداز میں سجا ہوا تھا، انتہائی قیمتی فرنیچر، انتہائی شاندار سجاوٹ، اور وہ ایک نرم و گداز بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ اس کے جسم پر شاندار اور انتہائی قیمتی کپڑے کا نائٹ گاؤن تھا، ہر چیز سے واقعی شاہانہ پن ٹپک رہا تھا۔ یہ تو شاہی محل کی خوابگاہ لگتی ہے، لیکن میں تو ایگل ٹاپ کے کیبن میں تھا، پھر جہاں۔ راچی سنگھ نے اٹھ کر بار بار اس طرح آنکھیں ملتے ہوئے کہا جیسے اسے یقین نہ آ رہا ہو۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور ایک خوبصورت پاجانی لڑکی اندر داخل ہوئی۔ شہنشاہ معظم کی خدمت میں ان کی خاص کنی سلام پیش کرتی ہے۔ سیکرٹ سروس کے چیف جناب چیکو ایک معزز آدمی جناب ہوچنگ کے ساتھ سلام کرنے کے لیے باہر حاضر ہیں۔ حضور تشریف لائیں گے، پاجانی لڑکی نے رکوع کے بل جھکتے ہوئے کہا، اور راچی سنگھ نے بے اختیار ہونٹ بیچ دیے۔ چیکو اور ہوچنگ کے نام سے ہی اس کے ذہن میں جیسے پنکھے سے چل پڑے، اور وہ فوراً ہی سمجھ گیا کہ اس کی بے ہوشی کے عالم میں انقلاب آ چکا ہے اور اب وہ شہنشاہ پاجان بن چکا ہے، لیکن کسی طرح یہ بات ابھی تک اس کی بات سمجھ میں نہ آ رہی تھی۔ ظاہر ہے اس کے لیے فوری طور پر چیکو اور ہوچنگ کو ملنا ضروری تھا۔ ہم فوری طور پر ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، انہیں یہیں لے آؤ، راچی سنگھ نے کہا۔ حضور، یہ آداب شاہی کے خلاف ہے کہ کوئی اجنبی شہنشاہ کی خوابگاہ میں داخل ہو۔ آپ کو انہیں بڑے کمرے میں شرف ملاقات بخشنا ہوگا۔ میں آپ کی رہنمائی کے لیے حاضر ہوں، لڑکی نے دوبارہ جھکتے ہوئے کہا۔ او اچھا، پھر مجھے کیا کرنا ہوگا؟ راچی سنگھ نے کہا، ادھر ڈریسنگ روم ہے، وہاں آپ کو ملاقات کا لباس پہناؤں گی، پھر آپ میرے ساتھ بڑے کمرے میں تشریف لے جائیں گے، لڑکی نے کہا۔
और रांची सिंह सर हिलाता हुआ नीचे उतरा। लड़की ने जल्दी से इंतहाई कीमती स्लीपर उसके आगे कर दिए। रांची सिंह स्लीपर पहनकर तेजी से चलता हुआ ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुआ। ड्रेसिंग रूम की वुसअत और वहां मौजूद लिबास देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो तसव्वुर भी ना कर सकता था कि ड्रेसिंग रूम इस कदर वसी भी हो सकता है, यहाँ इस कदर शानदार और कसीर तादाद में लिबास भी हो सकते हैं। लड़की ने जल्दी से एक अलमारी खोली और उसमें से एक नीले रंग का तंगसा सूट, तंगसा कोट, जर्द रंग की हाफ पैंट जो सिर्फ घुटनों तक आती थी यानी निकर से कदरे बड़ी, और एक लंबी लंबूतरी सी टोपी निकाली और बड़े एहतराम से रांची सिंह की तरफ बढ़ा दिया। ये लीजिए शहनशाह हजूर, ये लिबास पहन लीजिए, ये मुलाकात का शाही लिबास है। लड़की ने कहा, ये क्या कह रही हो तुम? ये तो सर्कस के जोकरों का लिबास है। रांची सिंह ने इंतहाई उसीले लहजे में कहा, शहनशाह पाजान की रिवायत यही है हजूर, इसलिए आपको लाजमन यही लिबास पहनना होगा, वरना हो सकता है मुल्क के कदीम रवायात को पसंद करने वाले अवाम एहतजाज शुरू कर दें। लड़की ने जवाब दिया, ओ अच्छा ठीक है। अवामी एहतजाज की बात सुनते ही रांची सिंह ने हथियार डाल दिए और फिर वो लड़की तेज तेज कदम उठाती ड्रेसिंग रूम से बाहर निकल गई। रांची सिंह ने नाइट गाउन उतारा और फिर ये अजीबो गरीब और मुज़हिका घेज लिबास पहनना शुरू कर दिया। गो उसे ये लिबास पहनते हुए बेहद कोफत हो रही थी, लेकिन वो अपने आप को मजबूर समझ रहा था। जर्द रंग की हाफ पैंट, ऊपर सुरह रंग की कमीज और उस पर नीले नीले रंग का तंग और छोटा कोट पहनकर वो वाकई अपने आप को कोई मसखरा समझने लगा था। और फिर उस लंबूतरी सी टोपी ने तो उसे वाकई सर्कस का मुसखरा बनाकर रख दिया। लानत है ऐसी शहनशाहत पर, ये लिबास है। रांची सिंह ने आईने में अपने आप को देखते हुए बड़बड़ाकर कहा, तशरीफ लाइए हजूर। उसी लम्हे लड़की ने ड्रेसिंग रूम में दाखिल होते हुए कहा, ओ हाँ चलो। रांची सिंह ने कहा और फिर लड़की के पीछे चलता हुआ वो ख्वाबगाह के दरवाजे से बाहर निकला और एक तवील राहदारी से गुजरकर वो एक बड़े कमरे में दाखिल हुआ। उस कमरे का अजीब मंजर था। उसके दरमियान स्याह रंग के शीशे की दीवार थी जिसकी दूसरी तरफ एक ऊंची कुर्सी रखी हुई थी और बाकी जगह खाली थी। ये दीवार कैसी है? रांची सिंह ने स्याह शीशे की दीवार की तरफ इशारा करते हुए कहा, यह खास दीवार है शहनशाह हजूर, उसकी दूसरी तरफ आपकी मलका आलिया तशरीफ रखा करेंगी। आप तशरीफ रखें ताकि मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को मैं हाजिर करूं। लड़की ने जवाब दिया और रांची सिंह मुंह बनाता हुआ उस ऊंची कुर्सी पर चढ़ने लगा। ये कुर्सी खास ऊंची थी और अजीब बेढब्बी सी थी। बहरहाल वो इस पर चढ़कर बैठने में कामयाब हो गया। लड़की इस दौरान इस हाल कमरे से बाहर जा चुकी थी। चंद लम्हों बाद एक दरवाज़ा खुला और हुचुंग और चीकू दोनों बड़े मोदबाना अंदाज में अंदर दाखिल हुए और उन्होंने करीब आकर सलाम किया।